Press the bell icon on YouTube and don't miss another update. नमस्ते। आप सबने सुना होगा, कल बड़ी चर्चा थी इसकी, आज भी है इसकी चर्चा। आज अखबारों में बड़ी चर्चा है कि वसीम रिजवी जो उत्तर प्रदेश शिया वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष हुआ करते थे और जिन्होंने पहले भी ये कॉल दे रखी है कि 11 मस्जिदें जो हैं वो मुसलमानों को, हिंदुओं को हैंड ओवर कर देनी चाहिए। जो 11 मुख्य बड़े मंदिर थे उनके ऊपर ये जो बनी हुई मस्जिदें हैं वो उनको हैंड ओवर कर देनी चाहिए। उसको लेके ही मुल्ला मौलाना उनके बहुत पीछे पड़े हुए हैं। अच्छा, वसीम रिजवी जो है वो शिया और है, तो शिया होने की वजह से जो सुन्नी मौलाना है वो वैसे भी उनको जो बिल्कुल आधे से ज़्यादा तो उनको वैसे ही काफिर कहा करते हैं। तकफीरी मौलाना, आप जानते हैं तकफीर मतलब होता है काफिर बनाने की प्रक्रिया, तो ये तकफीरी मौलाना उनको वैसे भी कहते हैं। अब उन्होंने कल ये दायर कर दी याचिका सुप्रीम कोर्ट में और 26 की लिस्ट दी है। तो कल से मेरे से लोग पूछ रहे हैं कि भाई ये 26 आयतें कौन सी हैं, ये बता दीजिए। तो अब और ज़्यादा मैं आपको यहाँ कुछ नहीं बोलने वाला, मैं आपको सिर्फ ये बता देता हूँ कि ये 26 आयतें कौन सी हैं। और इन 26 आयतों में से 24 आयतें तो वो हैं जो इस पुस्तक में जज लोहाट जो थे, ये द कैलकाटा कुरान पिटिशन सीताराम गोयल जी की है, इसका जो प्रीफेस टू सेकंड एडिशन है जो एक्स पेज पर है, एक्स पेज, तो इस एक्स पेज पर उन्होंने जज लोहाट साहब थे, ZS लोहाट, मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट ऑफ दिल्ली, यानी दिल्ली का जो लोअर जुडिशरी का जो सबसे बड़ा जज होता है, जिसको अदरवाइज डिस्ट्रिक्ट सेशंस जज कहते हैं जिलों में, वो मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट थे ZS लोहाट साहब। उन्होंने ये जजमेंट पास किया था। ये बात है 1986 की। 1986 में इन्होंने जजमेंट किया था। वो हुआ क्या था कि एक किसी ने पोस्टर बनाया था जिसमें 24 आयतें डाली थी और ये कहा था कि ये 24 आयतें जो है ये हटाई जानी चाहिए क्योंकि ये जो है पूरी तरह से हिंसा फैलाती हैं, ये हिंसा को बढ़ावा देती हैं। तो इसके ऊपर उनके खिलाफ केस हो गया 295A का और 153A का। तो 153A और 295A के केस में उनको रिलीफ देते हुए वो जो केस था वो जज ने डिसमिस किया, ये कहते हुए कि इन्होंने जो कुछ कहा है वो कुरान में है, इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि इन्होंने अपनी तरफ से कोई चीज़ बनाई है और इन्होंने ये एक्यूरेट डिस्क्रिप्शन दिया है, इसलिए इनके खिलाफ इस प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती। इनको ये नहीं कहा जा सकता कि ये हेट बढ़ा रहे हैं या घृणा बढ़ा रहे हैं। तो अब ये 24 आयतें और 2 आयतें, जो मैं आपको आयतों के नंबर बता देता हूँ क्योंकि ये छोटा सा एक शो है 8 मिनट 9 मिनट का, उसमें मैं सिर्फ आपको वो बता सकता हूँ। तो ये यहाँ से शुरू हो रही हैं, आप देख रहे हैं। इनके पहले सबसे पहली जो आयत उसमें है वो है 8.12। 8.12 कहती है कि जहां भी काफिर मिले उनको आप मारो। फिर उसके बाद एक है 3.33। 3.33 में ये बताया जाता है कि काफिरों को किस तरह से मारा जाना चाहिए। वो कहते हैं कि फिर आमने सामने के हाथ और पैर पहले काटो, पहले दायां हाथ और बायां पैर काटो, उसके बाद फिर बायां हाथ दायां पैर काटो, इस तरह से काफिरों को मारा जाना चाहिए। उसके बाद फिर ये 24 आयतें और हैं जो मैं आपको इसमें से देख के पढ़ के बता देता हूँ और उसका एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ। थोड़ा सा इसको बड़ा करें, देखिए पहली आयत 9.5 कहते हैं कि साहब की जब वो मुबारक महीने बीत जाए तो उसके बाद जहां कहीं भी काफिरों को पाओ उनको मारो। 9.5 ये सूरत अत-तौबा की 9वीं आयत है। फिर इसी सूरत अत-तौबा की 28वीं आयत जिसमें ये कहते हैं कि साहब की जो काफिर हैं वो बिल्कुल निकृष्ट टाइप के लोग होते हैं। फिर उसके बाद 4.101 ये साहब काफिर जो है तुम्हारा दुश्मन है। फिर उसके बाद 9.123 कि ए ईमान वालों उन काफिरों से लड़ो जो तुम्हारे पास हो और उनके खिलाफ जो है सख्त रहो। फिर 5वां है 4.56 कि जो हमारी वही नहीं मानते हैं उनको तुम जलाओ, एक्सपोज देम टू फायर। उसके बाद अगला
تو میں نے آپ کو یہ بتا دی، 6 ہو گئی شاید، نہیں؟ ہاں، اس کو تھوڑا بڑا کریں، ہاں یہ تو 7 میں نے آپ کو بتا دی۔ 8ویں ہے 9.23، یہ جو سورۃ التوبہ ہے یہ آخری سورہ ہے، اور جو نسخ کا جو سدھانت ہے، جس میں جو سب سے بعد والی آیت ہے اس سے جو پرانی آیت میں اگر کوئی اس کے کانٹرڈکٹری چیز ہوتی ہے تو وہ منسوخ ہو جاتی ہے، یعنی ایبروگیٹ ہو جاتی ہے۔ تو اس کے حساب سے جو کچھ نویں صورت میں دیا ہوا ہے وہ سب سے زیادہ پرامانک ہے۔ تو یہ 9.23 آ گئی، پھر اس کے بعد آ جاتی ہے 9.37 کہ خدا جو ہے وہ کافر کو کوئی گائیڈنس نہیں دیتا۔ پھر اس کے بعد 5.57 اس میں کہہ رہے ہیں کہ صاحب کافروں کو اپنا دوست مت بناؤ۔ پھر اس کے بعد 33.61 کہ جہاں کہیں بھی کافر ملیں گے ان کو پکڑا جائے گا، ان کو مارا جائے گا۔ پھر اس کے بعد مشرکین کے لیے، مشرک مطلب مورتی پوجا کرنے والوں کے لیے، مشرکین جو ہیں وہ دوزخ کی آگ میں جلیں گے۔ پھر اس کے بعد آپ کے 32.22 جو یہ کہتا ہے کہ صاحب کہ کفر سے بڑی کوئی اور کفر سے بڑا اور کوئی گناہ نہیں ہو سکتا۔ پھر اس کے بعد 48.22 یہ ہے مال غنیمت، کہ اللہ تم کو کہتا ہے کہ تم جن کو بھی لوٹو گے، کافروں کو لوٹو گے، تو ان کی جو بھی عورتیں ہیں، ان کا جو بھی ان کا ساز و سامان ہے وہ سب تمہارا ہے۔ اور پھر اس کے بعد 8.69 بھی وہی مال غنیمت والا ہے۔ مال غنیمت میں خاص طور سے مال میں عورتوں کا بہت بڑا حصہ ہوتا ہے، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں نا آج کل کئی بار آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو گنڈے ہیں وہ لڑکیوں کو مال کہہ کے بلاتے ہیں کہ ارے یہ بڑا اچھا مال ہے، تو یہ مال جو ہے اسی مال غنیمت سے آیا ہوا ہے۔ پھر 16واں نمبر ہے 66.9 جہاد کرو، یہ جہاد کا ہے، اسٹرائیو اگینسٹ مطلب ہوتا ہے جہاد کرو، آپ جہاد کریے آپ کافروں کے خلاف۔ پھر اس کے بعد جہاد کیسا؟ جہاد مطلب ان کو دوزخ میں بھیجنے والا جہاد، یعنی وائلنٹ۔ بٹ 15واں پھر 41.27 کہ کافروں کو ایک بہت ہی خطرناک منظر پہ پہنچایا جائے گا۔ پھر اس کے بعد 19ویں ہے 9.111 کہ جو بھی کافروں کا جو بھی ساز و سامان ہے، ان کا جو بھی مال ہے، اور ان کی جو زمین ہے، ان کی زر ہے، اور ان کا جو زندگی ہے، وہ سب ایمان والوں کی ہوگی، کیونکہ وہ اللہ نے ان سے لے رکھی ہے۔ اور جو بھی ایمان والے ہیں وہ جہاد کریں گے، اور یا تو ماریں گے یا مارے جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، یہ جہاد کی ایک پریکلپنا ہے۔ یہ بھی نویں صورت کی ہے آپ کی، سب سے زیادہ اس میں آپ کو نویں صورت ملے گی۔ 20واں یہ منافقین کے لیے ہے۔ منافقین وہ ہوتے ہیں جو اسلام میں رہتے ہوئے بھی اسلام میں پوری طرح سے ایمان نہیں رکھتے ہیں، ان کو منافقین کہتے ہیں۔ تو ان کا کہہ رہے کہ صاحب کہ جو منافقین ہیں وہ بھی دوزخ کی آگ میں جلیں گے۔ پھر اس کے بعد 19ویں آیت، 19واں مطلب 21واں، دو میں پہلے ایڈ کر چکا ہوں اس کے اوپر۔ ہاں، یہ ہے کہ بھائی جہاد کراؤ، جہاد کی آپ جو بھی ہمارے ایمان والے ہیں ان سے کہو کہ وہ جہاد کریں۔ اور یہ ہے 8.65۔ آگے چلیے، پھر اس کے بعد 8.65 کے بعد ہے 5.51۔ 5.51 میں یہ کہا گیا ہے کہ جوز اور کرسچنز کو، یعنی یہودیوں کو اور مسیحیوں کو، یہودی اور انجیل، کرسچن کو انجیل بولتے ہیں، اس میں ان کو آپ دوست مت بناؤ۔ پھر اس کے بعد ہے 9.29۔ 9.29 میں کہتے ہیں کہ جو بھی اللہ میں اور آخرت میں ایمان نہیں رکھتے ہیں ان کے ساتھ جہاد کرو۔ پھر 5.14 کیا کہتی ہے کہ
وہی دشمنی والی بات. اور اس کے بعد پھر ہے 4.89 یہی کہتی ہے کہ آپ جو ہے دوستی کسی طرح سے مت رکھو جو کافر ہیں ان کے ساتھ میں. اور آخری اور 26ویں ہے وہ کہتی ہے کہ ان سے لڑو اور ان کو جو ہے ایک بڑی سزا دو اور ان کو اللہ جو ہے تم کو ان کے اوپر غالب کرے گا اور فتح دے گا جو ایمان والے ہیں. یہ 26 آیتیں ہیں بھائی لوگوں, ان کو رٹ لو اور ان کو یاد رکھو. جو بھی حشر ہو اس پٹیشن کا اس سے کوئی مطلب نہیں, ان 26 آیتوں کو یاد رکھو. اور یہ صرف ایک ریپرزنٹیٹیو ہیں, یہ جو کلکتہ قرآن پٹیشن ہے یہ اس میں 176 ہے, ایک دو نہیں ہے, 176. تو یہ 26 جو ہیں یہ سب سے ادھک وائلنٹ جن کو بولتے ہیں وہ ہے. حالانکہ میرا ماننا ہے کہ اس سے بھی ادھک وائلنٹ کئی ہیں, لیکن یہ فی الحال 26 آپ ان کو یاد رکھیں اور وسیم رضوی صاحب کو سپورٹ کرتے رہیں. دھنیہ واد. Press the bell icon on YouTube and don't miss another update.